अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। बड़ी बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ जनाब। जैसा कि आपको पता है कि अली अमीन गंडापुर के घर पे पुलिस जो है वो छापे मार रही है उनको गिरफ्तार करने के लिए, और अब की बार भी पुलिस ने गिरफ्तार करने के लिए उनके घर पे जब छापा मारा तो बड़े ही हैरान कुन इंकशाफात पुलिस ने किए, और वो फुटेजेस हमारे पास आ गई हैं जो मैं आपकी खिदमत में इस वक्त जैसे जैसे मैं बात करूंगी साथ साथ आप फुटेजेस देखेंगे कि जनाब पुलिस जब अली अमीन गंडापुर के घर पे गई तो उन्होंने देखा कि पहले से ही अली अमीन गंडापुर अपने घर से भाग चुके हुए थे, फरार हो चुके हुए थे बमा फैमिली। ना उनके फैमिली का कोई मेंबर वहां पे मौजूद था, ना वो खुद वहां पर मौजूद थे, लेकिन उनके घर के अंदर जो है बहुत ज्यादा तादाद में अलमारियां बनी हुई थी, बहुत ज्यादा तादाद में स्टोर्स बने हुए थे। बाहर जो सामने सामने आपको नजर आता है, जैसे टीवी लॉन्च नजर आता है, आपको कमरे नजर आते हैं, तो पुलिस ने जनाब क्या किया, वहां तो बाहर उन्होंने सारी तलाशी ले ली, लेकिन जब बैक साइड में जो उनके कमरे हैं वहां पर पुलिस गई तो वहां पर बड़े बड़े कार्टन्स नजर आए, वहां पर बड़ी बड़ी अलमारियां नजर आई, और जब उनको खोला गया तो पुलिस जो है वो हैरान रह गई कि वहां पर उनके घर से जो सैलाब मुतासरीन का सामान है, जो कि उन्होंने, जो आपको याद है पिछले साल सैलाब आया था, लोगों की इमदाद के लिए जो उनको देना था वो उल्टा लोगों को देने के बजाय उन्होंने अपने घर में रखा हुआ था, स्टोर करके रखा हुआ था। और उससे भी ज्यादा हैरानकुन बात लोगों को उस वक्त नजर आई जब कोरोना के टाइम पीरियड में जो इमदादी पैकेजेस आते रहे हैं, जो लोगों की इमदाद के लिए लोग कंबल और रजाइयाँ और इस तरह की जो चीज़ें देते रहे हैं, वो भी उन्होंने अपने घर के अंदर रखा हुआ था। और सिर्फ वहीं तक नहीं, बल्कि उन्होंने जनाब जी अपने वो जो डेरा नुमा जो उनका घर बना हुआ था वहां पे उन्होंने गुलेलें भी रखी हुई थी, वहां पर उन्होंने डंडे भी रखे हुए थे। और ये तमाम जो सामान है ये पुलिस ने अपनी तहवील में लिया और पुलिस जो है वो लेकर वहां से चली गई, क्योंकि अली अमीन गंडापुर जो है वो तो गिरफ्तार नहीं हुआ। लेकिन बाद में अली अमीन गंडापुर के जो घर वाले हैं उनका रद्द अमल सामने आया और उन्होंने कहा कि जनाब जी पुलिस हमारा पर्सनल सामान भी ले गई है, जो हमारे घर का सामान था उसकी रसीदें भी हमारे पास हैं। तो बहरहाल पुलिस का कहना यह है कि हमने उनका कोई पर्सनल सामान नहीं उठाया, वही रजाइयाँ, तो वही तलाइयाँ और वही जो सैलाब मुतासरीन और कोरोना टाइम पीरियड का जो इमदादी सामान था जो अली अमीन गंडापुर ने अपने घर में रखा हुआ था छुपा के, हम सिर्फ उस सामान को लेकर आए हैं। तो कितनी शर्म की बात है कि गरीबों और यतीमों का माल तक इन लोगों ने अपने घरों के अंदर छुपा कर रखा हुआ है। तो ऐसे लोगों को न्याजी साहब जो है फूलों की पत्तियां बरसाते हैं। और ये मैं सिर्फ एक स्पेसिफिक अली अमीन गंडापुर की बात नहीं कर रही, आप किसी भी वजीर मशीर के घर पे जाएं, छापे मारें, आपको कोई ना कोई इस तरह की चीजें जरूर मिलेंगी। बहुत अफसोस होता है कि लोगों का खून चूस चूस के ना, ये वजीर नहीं है, ये जोंके हैं जो लोगों के साथ लगी हुई हैं। बहरहाल मैं आपको ये भी बता दूं कि जो अली अमीन गंडापुर हैं उनको पुलिस क्यों गिरफ्तार करना चाहती है, क्योंकि उन्होंने वजीर आला के खिलाफ काफी ज्यादा इल्जामात लगाए थे। आजम खान के खिलाफ उन्होंने अवाम को उकसाया था तशद्दुद के ऊपर। अच्छा, अब हम चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर यह है कि वो बोल्ड टीवी जिसने सहाफत के नाम पे सहाफत नहीं की बल्कि सहाफत को एक धब्बे के तौर पर मुतारिफ करवाया, बोल्ड टीवी ने अपने आप को जियो न्यूज़ या एआरवाई के लेवल पर लाने के लिए अपने आप को गिराना जो है उन्होंने मकसूद समझा। उन्होंने ये हरकत की कि उन्होंने अपना जो बयानिया है वो एआरवाई की तरह झूठ बोल बोल कर बनाया। आपको पता है कि एआरवाई के ऊपर अब तक कई जुर्माने हो चुके हैं। लंदन में वो अपने नाम से नशरियात नहीं कर सकते, जितना झूठ उन्होंने न्याजी के दौर में बेचा है, जितना झूठ बोल बोल कर उन्होंने लोगों की जहन साजी की। और वही काम पिछले काफी अरसे से जनाब कर रहे थे बोल्ड टीवी। बोल्ड टीवी के हेड आई थिंक आपको पता है समी इब्राहिम है। बहरहाल वही बोल्ड टीवी जो है वो कार्मिक अकाउंट का अब शिकार हुआ है, और अब की बार जनाब उन्होंने क्या किया है कि 40 to 50% जो अपने शेयर्स हैं, अपना चैनल जो है वो बेच दिया है। और बेचा भी उन्होंने किसी मारूफ ट्रांसपोर्टर को है जिनका ताल्लुक जो है वो कराची से है। बहरहाल बोल्ड टीवी की बोली लग चुकी है अब तक। और अब हम चलते हैं जी इससे अगली खबर की तरफ। अगली खबर ये है कि आपको मैंने पहले भी व्लॉग में बताया था कि शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने इशाया दिया तमाम अरकान पार्लियामेंट को, उन्हें बड़ा ज़बरदस्त किस्म का खाना खिलाया। सारे खाने खाबे खिलाने के बाद उन्होंने जो है वो डेट अनाउंस कर दिया कि 9 अगस्त को असम्बली जो है वो तहलील हो जाएगी और उसके बाद जो निगरान वजीर आजम हैं वो आएंगे। तो निगरान वजीर आजम के जो नाम है वो 8 नाम है जिनके ऊपर गौर किया जा रहा है, और उसमें से 2 जो हैं वो मोस्ट फेवरेट नाम है। मैं आपके सामने वो सारे नाम रख देती हूँ। कल भी मैंने नाम लिया था, लेकिन अब मैं
मुझे बहुत सारे लोगों ने लिखा कि नहीं आप 8 के 8 नाम बताएं, तो नाम मैं आपके सामने रख देती हूँ जी। एक है जी इसहाक डार, जो अब तक के मोस्ट फेवरेट रहे हैं, लेकिन इसहाक डार के बारे में काफ़ी तनकीद हो रही थी कि नहीं उनको निगरान वज़ीर आज़म नहीं बनना चाहिए, जबकि इस्टेब्लिशमेंट यही चाहती है कि कोई इकोनॉमिस्ट हो ताकि ये जो 3-4 महीने उन्होंने रहना है वो अच्छे तरीके से जो है हमारी इकोनॉमी को संभाल सकें। दूसरा जो मोस्ट फेवरेट नाम है उसमें आता है शाहिद खाकान अब्बासी का नाम। तीसरे नंबर पे जो नाम आता है वो साबिक गवर्नर इशरतुल इबाद हैं, और चौथे नंबर पे जो नाम आता है वो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं फवाद हसन फवाद। मुझे फवाद हसन फवाद जो है वो काफ़ी रीज़नेबल लगते हैं, और मुझे इसहाक डार भी काफ़ी रीज़नेबल लगते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी भी मुझे ओके लगते हैं। इशरतुल इबाद पे मैं नहीं समझती कि इनका नाम होना चाहिए था, लेकिन बहरहाल उन्होंने तो नॉमिनेट करना ही है। बलोचिस्तान से भी नाम आया है जनाब जी जस्टिस रिटायर्ड शकील बलोच का, और साथ में असलम भूतानी का। तो ये टोटल 8 नाम हैं, जिसमें से बताया जा रहा है कि जो मोस्ट फेवरेट नाम है उसमें एक शाहिद खाकान अब्बासी हैं, और दूसरे जो हैं वो एक हफीज़ शेख का नाम भी आ रहा है। तो हो सकता है कि हफीज़ शेख हो सकता है कि जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी हों। तो देखते हैं कि जनाब अब मजीद इसमें क्या होता है। और जनाब वज़ीर आज़म तो बनना ही है, लेकिन बात वही है कि वो फैसले हों जो हमारे मुल्क के लिए, हमारी इकोनॉमी के लिए ज़्यादा बेटर हों, सबसे अच्छे हों। वैसे अच्छी बात यह है कि यूएई और सऊदी अरब दोनों ने मिलकर पाकिस्तान के अंदर 22-22, 25-25 अरब डॉलर की सरमायाकारी का इंदिया दे दिया है। अब देखते हैं कि इंदिया ही दिया है या कि वो बाकायदा तिजारत जो है पाकिस्तान के साथ शुरू करते हैं या नहीं करते। और ये भी बात हो रही थी कि पाकिस्तान के लिए जो है ये तमाम जो कंट्रीज हैं ये मिलकर सॉवरन फंड कायम करने जा रहे हैं, जिसके थ्रू पाकिस्तान के अकाउंट्स में हमेशा 8 अरब डॉलर्स पड़े रहेंगे, ताकि पाकिस्तान को कभी भी खुदा ना खास्ता जो है वो डिफॉल्ट का खतरा ना हो। अगला आपको एक वीडियो दिखाना चाहती हूँ जिसमें गोरे ने जनाब अली नियाजी साहब का किया इंटरव्यू, और उसने वो जो पंजाबी में कहते हैं ना भिगो भिगो के छितर मारना। अब नियाजी साहब को आदत थी अपने ही कंट्रोल्ड मीडिया को इंटरव्यूज देने की, अपनी मर्जी के सहाफ़ियों को इंटरव्यू देने की, ARY की लाइट में काम करने की। तो उनको अंदाज़ा ही नहीं था कि जो गोरा है ये मुझे घुमा के रख देगा। अब वो गोरा जो है उसने नियाजी साहब को कहा कि क्या आपको कार्मिक यानी कारमा जिसको कहते हैं, कि आपको कार्मिक अकाउंट के ऊपर कोई यकीन है कि कारमा आपके आगे वापस आया? जिस तरह आपने अपने दौरे हुकूमत में जो कुछ किया नवाज शरीफ के साथ किया, जो आपने ज्यादतियां की, वही चीजें आज आपके सामने आ रही हैं। तो उस पर नियाजी साहब का जिस तरह से मुंह बन गया, जिस तरह से उन्होंने जवाब दिया, मैं चाहती हूँ कि तर्जुमे के साथ आप देखें, क्योंकि अंग्रेजी में सब लोग जो हैं वो शेयर कर रहे थे तो बहुत सारे लोगों को उसकी समझ नहीं आनी थी। तो उर्दू तर्जुमे के साथ जरा मुलाहिजा फरमाइए। मैंने पहले कारमा के बारे में बात की थी। सच तो यह है कि आप फौजी हिमायत का सहारा लेकर इक्तदार में आए। 2018 के इंतखाब में आपने इस टाइगर पर खुद सवारी की थी। उस वक्त आप फौज के करीब थे। आपके इक्तदार के इब्तदाई बरस में इंटेलिजेंस सर्विसेज और फौज से आप करीब थे, और जब आपसे वो अलग हुए तब अचानक आपने फैसला किया कि आप सियासत में फौजी मुदाखलत नहीं चाहते। ये तो खुली मुनाफकत है। फौज के एक तर्जुमान ने कहा था कि इमरान खान सबसे बड़े मुनाफिक हैं। अच्छा, एतजाज अहसन का एक क्लिप आपको सुनवाना चाहती हूँ, और उसके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो सुनने के बाद ना आप हैरान और परेशान रह जाएंगे कि एतजाज अहसन की जो मुनाफकत है वो खुल के सामने आ जाएगी। हुआ जनाब ये है कि आपको पता है कि गुज़श्ता रोज अदालत में जो समाअत हुई थी, सिविलियंस का जो ट्रायल चल रहा है फौजी अदालतों में, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जो सुनवाई कर रही है उसको उन्होंने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जो है वो डिले कर दिया। यानी बंदियाल साहब को अकल आ रही है, उनको समझ आ रहा है कि मैं जा रहा हूं तो अब मैं ये पंगे नहीं ले सकता। पहले वो कह रहे थे कि हम हर सूरत इस पे सुमोटो लेंगे, ये जो सिविलियंस के जिन्होंने नोमे को तोड़फोड़ की थी इनके केसेस क्यों अदालतों में चल रहे हैं, मिलिट्री अदालतों के अंदर। लेकिन अब उन्होंने इसकी जो समाअत है वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक जो है वहां पर मुलतवी की। वहां पर जस्टिस याहिया भी थे और उनके दलाइल बड़े कमाल के थे, और जस्टिस याहिया और अटॉर्नी जनरल के दरमियान जब बातचीत हो रही थी तो उन्होंने बंदियाल साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि बड़ी अच्छी बात है, बड़ी खुशाइन बात है कि 9 मई को जो वाक़यात हुए उसमें लोगों के ऊपर फ़ौज ने डायरेक्ट गोलियां नहीं चलाई, वरना अगर खुदा न खास्ता फ़ौज गोलियां चला देती तो आज हमारे मुल्क की क्या हालत होती। इस पर एतजाज़ हसन को बड़ी तकलीफ हुई। एतजाज़ हसन ने जो है वो फौरी तौर पे बंदियाल साहब को और जस्टिस याहिया को कहा कि जनाब आप बताएं ना क्यों नहीं गोलियां चलाई, इस्टेब्लिशमेंट को गोलियां चलानी चाहिए थी। और इस पे जो है वो एक सहाफ़ी ने उनको, जब वो बाहर आए तो उनको धर लिया और उनसे ये सवाल पूछा कि हाँ जी भाई, बाहर आप कुछ और बोलते हैं, अंदर जाके आप खुद जस्टिस साहब के सामने या जज साहब के सामने कह रहे होते हैं कि जी गोलियां तो चलानी चाहिए थी इस्टेब्लिशमेंट को, ऐसा क्यों कहा आपने। तो उस पर फिर जो एतजाज़ हसन है उन्होंने जो आएँ बाएँ शाएँ की वो उन्हीं की ज़बानी आप जरा सुन लीजिए।
یہ کس طرح برداشت ہو سکتا شہید صاحب آج آپ نے کہا کہ فوج نے گولی کیوں نہیں ماری 9 مئی کے مظاہرین کو، کیوں کہا آپ نے ایسا؟ آپ نے اس کو ضرور ٹوسٹ دینا ہوتا ہے. کیوں میں نے کہا یہ بھی آپ کو پتا ہے. میں وہ بیان دے رہے تھے، بیان بنا رہے تھے، میں کہہ رہا تھا کہ آئی جی کو لاؤ، آئی جی کو لاؤ، پتہ لگے کہ کیوں نہیں انہوں نے گولی چلائی. جو اتنا یہ کہتے کیوں نہیں دفاع کیا. 18 مقامات پہ پنجاب میں یہ ہو اور کسی مقام پہ بھی نہ ہو. آئی جی پنجاب نے ہر ایس پی کو، ہر ڈی ایس پی کو، ہر ڈی آئی جی کو حکم دیا ہوگا کہ تم نے نہیں جانا، ورنہ ان کی یہ ہوتی خواہش ہوتی کہ ہم جائیں. اٹارنی جنرل جی، تو آپ نے سنا کہ اعتزاز حسن کیا کچھ کہتے رہے ہیں ماضی میں. آپ کو یاد ہے کہ جب نام آیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو اگر صدر بنا دیا جائے تو انہوں نے ان کے بارے میں بھی یہ ریمارکس دیے تھے کہ اس طرح کے گیٹ اپ کے ساتھ ان کو کون قبول کرے گا. یعنی مولانا صاحب کے گیٹ اپ کے اوپر انہوں نے کافی، اسلامک گیٹ اپ کے اوپر انہوں نے کافی تنقید کی تھی، اور مولانا کے خلاف انہوں نے پیپلز پارٹی کا صدارتی جو امیدوار ہے وہ بھی بنے تھے تاکہ عارف الوی کی جو راہ ہے وہ ہموار ہو سکے. تو یہ سب کچھ جو ہے یہ بڑے کھیل ہیں جی سیاست کے، بڑے رنگ ہیں جی سیاست کے، اور یہ کیا کیا کچھ چل رہا ہے دیکھ رہے ہیں ہم بھی، آپ بھی دیکھ رہے ہیں. علیم خان بولے ہیں جی اب کی بار، انہوں نے کہا کہ خان صاحب وہ واحد پرائم منسٹر تھے جن کے دور حکومت میں 5 کروڑ روپے لے کر نوکریاں جو ہیں وہ بانٹی جاتی تھی. اس سے پہلے جن کو وہ کرپٹ کہتے رہے ہیں، مطلب نہ نواز شریف کے دور میں ایسا ہوا، نہ زرداری صاحب کے دور میں ایسا ہوا کہ 5 کروڑ لے کر جو ہے، آپ نے تو کئی ویڈیوز بھی دیکھے ہیں، آڈیوز دیکھے ہیں نیازی صاحب کے لیک ہو چکے ہیں جس میں وہ پیسے لینے کی بات کر رہے ہیں. ثاقب نثار کے بیٹے کی آڈیو آپ نے سنی ہے. اور اب علیم خان کہہ رہے ہیں کہ 5 کروڑ روپے میں پوسٹنگز کروائی گئیں، اور اس میں بزدار صاحب کو کس طرح سے شامل کیا گیا، وہ سہولت کار تھے، اور کس طرح سے نیازی صاحب کہتے رہے کہ وہ تو میرا وسیم اکرم پلس ہے. میں وہ ویڈیو بھی لگا دوں گی کہ وہ علیم خان کے بارے میں کیا کچھ فرماتے رہے ہیں، وہ بھی آپ دیکھیے، اور یہ بھی دیکھیے کہ علیم خان جو ہیں وہ کیا فرما رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عثمان بزدار انشاءاللہ پنجاب کے بیسٹ چیف منسٹر بنیں گے، اور اس کے علاوہ ایک ایماندار آدمی ہے. میں بالکل بے خوف ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ عثمان بزدار کرپشن نہیں کرے گا. ٹائم دو اور آپ کو پتا چلے گا کہ انشاءاللہ یہ سب سے کامیاب چیف منسٹر ہوں گے پنجاب کے. عثمان بزدار آپ کو میں مبارک دیتا ہوں، اور مجھے یہ خوشی ہے کہ یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح میں کرکٹ میں کھلاڑی چنتا تھا اور وہ ماشاءاللہ وہ بڑے بڑے انضمام لا کر وسیم اکرم بن جاتے تھے، مجھے لگتا ہے یہاں بھی انشاءاللہ ہمارا وسیم اکرم نکلنے والا ہے. بڑے ایک کیمپین چلتی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اہلیت نہیں رکھتے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کسی نے آج تک یہ ایویلیویٹ کیا ہی نہیں کہ کیا ان کی 2.5 سال میں اصل میں پرفارمنس کیا ہے. بڑا آسان تھا، صرف جو ہماری ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی تھی وہ ڈی سی کا ریٹ جو تھا وہ 3 کروڑ روپیہ تھا، جو کمشنر تھا اس کا ریٹ 4 کروڑ روپیہ تھا. آپ ڈی سی کو اور کمشنر کو خاص ٹائم لائن دی جاتی تھی کہ آپ 6 مہینے کے لیے لگے ہیں، آپ نے 3 کروڑ روپیہ دیا. آپ کو اگر 6 مہینے کے بعد ایکسٹینشن چاہیے اسی اس پہ تو آپ 3 کروڑ اور دیں گے اور آپ لگے رہیں گے. اور سر یہ اپنا کبھی پنجاب کی حکومت میں، پنجاب کے دور میں پچھلے 70 سال میں جتنی مرضی کرپشن رہی ہے، پر کبھی پوسٹنگ ٹرانسفر ڈی سی ڈی پی او کی لگانے میں کبھی اس طرح مال نہیں گیا تھا. یہ پہلی دفعہ ہوا، اور میں نے عمران خان صاحب کو جا کے بتایا کہ خان صاحب یہ تو کبھی جو بے ایمان سے بے ایمان وزیر اعلیٰ تھے یہ کام تو کبھی انہوں نے بھی نہیں کیا کہ آپ انٹرویو ہوتے تھے، میرٹ ہوتا تھا، کوئی ڈی سی لاہور لگ رہا ہے. یہ کیا طریقہ کار ہے کہ آپ 5 کروڑ روپے دیں اور آپ ڈی سی لاہور لگ جائیں، 3 کروڑ روپے دیں اور آپ ڈی سی گجرانوالہ لگ جائیں. لیکن خان صاحب کی آنکھیں بند تھیں کیونکہ ان کے اوپر جو وہ پتہ نہیں یہ اب خان صاحب کے اوپر واقعی اتنا جادو تھا یا عمران خان صاحب کو واقعی کچھ نظر نہیں آتا تھا یا انہوں نے ویسے مسلطن اپنی آنکھیں بند کی ہوئی تھی. مگر اس سب کی تحقیقات تو ہو سکتی ہے، یہ ممکن ہے، ہوئی نہیں ابھی تک. 2 بندوں سے ہو سکتی ہے، کوئی لمبی چوڑی تک. ایک عثمان بزدار صاحب، ایک عثمان بزدار صاحب کو پکڑ لیں، ایک فرح گوبھی. اور اب چلتے ہیں جی آج کی آخری خبر کی طرف. تو سنوکر چیمپئن ہے احسن رمضان، ان کو پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا. یہ معاملہ کیا پیش آیا؟ کافی زیادہ وہ رود ہو رہے تھے اور پولیس کا وہ جو سینئر افسر ہے جب وہ ان کے گھر پہ پہنچا تو جس طرح سے وہ جو
ہے وہ گلے لگ کے روتے رہے کہ انہوں نے میرے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے. وہ سین یہ تھا کہ بیسکلی وہ سنوکر چیمپئن ہیں اور رات کو 10 بجے کے بعد پولیس نے جو ہے سنوکر کھیلنے کے اوپر پابندی عائد کر رکھی ہے, اور پولیس کا جب چھاپا پڑا تو یہ وہاں پر موجود تھے. انہوں نے پولیس کو بار بار بتایا بھی کہ یہ جو ہے وہ انٹرنیشنل کھلاڑی ہیں اور یہ سنوکر چیمپئن ہیں, لیکن اس کے باوجود پولیس نے نہیں سوچا, نہیں دیکھا اور اٹھا کر ان کو دھر لیا, ان کو جیل بھی لے گئی. جیل کی تصویریں بھی آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہیں. اور اس کے بعد جو ہے یہ کافی روئے دھوئے. پھر اس کے بعد جو ہیں وہ حامد میر کے جو بھائی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے, وہ کیا ہیں, معاون ہیں, وہ بھی ان کے گھر پہ پہنچے اور سب نے جو ہے وہ ان سے جو ہے نا معذرت بھی کی. لیکن اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت, پوری رات ان کو جیل میں گزارنی پڑی اور جس طرح وہ روئے پیٹے, وہ فوٹیجز بھی ساتھ ساتھ آپ کو نظر آ رہی ہیں. بلکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ خود ہی سنیے ان کی زبانی. جی تو جناب یہ تھیں آج کی خبریں. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے اور مجھے بتائیے علی امین گنڈاپور کے گھر جو چھاپا پڑا ہے اس کے بارے میں, اور جو خاص طور پہ وہاں سے سیلاب متاثرین کا سارا سامان جو وہاں سے نکلا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اور مجھے بتائیے کہ بول ٹی وی کی جو بولی لگ گئی ہے, بول ٹی وی بکنے والا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. مجھے بتائیے کہ سیولینز کے حوالے سے جو ٹرائل ہے اس کو غیر معینہ مدت تک اس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اور یہ بھی بتائیے کہ اعتزاز احسن نے اس میں جو ڈبل گیم کھیلی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں عدالت کے اندر کچھ اور کہتے ہیں, باہر کچھ اور کہتے ہیں, اور پھر اس پہ صحافی نے ان کو دھر لیا, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. مجھے بتائیے گا کہ علیم خان نے جو انکشافات کیے ہیں اس کے بارے میں کیا خیال ہے. اور مجھے یہ بھی بتائیے کہ جو 8 نام میں نے آپ کو بتایا نگران وزیر اعظم کے, اس کے بارے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان میں سے کون بنے گا. اور یہ بھی بتائیے کہ جو گورا ہے اس نے جو انٹرویو کیا ہے نیازی صاحب کا, اور جس طرح سے اس نے ان کو کارمک اکاؤنٹ کا ایک جو پہیا ہے نا, جیسا وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ والی بات انہوں نے کی ہے, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. جو بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تفسیر جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.